अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दीन में कोई जबर नहीं, एक तहकीकी जायजा। ज़माने हाजिर में ला इकराह फिद्दीन को एक उमूमी नारा बनाकर पेश किया जाता है, जिससे ये तासुर दिया जाता है कि इस्लाम एक ऐसा मजहब है जो न रियासती कानून नाफिज करता है, न किसी निज़ाम का पाबंद बनाता है, बल्कि सिर्फ दिलों तक महदूद है। हालांकि कुरान करीम के मुताले और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमली नमूने से मालूम होता है कि इस्लाम सिर्फ अकीदा कल्बी नहीं बल्कि निज़ाम रब्बानी है, जो ज़मीन पर अल्लाह के कानून के निफाज का मुतालबा करता है। ला इकराह फिद्दीन का ताल्लुक ईमान कल्बी से है, जहां इंसान पर जबर रवा नहीं, मगर ज़मीन के नज़्मो कानून में अल्लाह का हुक्म लाजिम व गालिब है, चाहे इंसान उसे माने या न माने। इस्लाम का मकसद ये नहीं कि हर शख्स जबरदस्ती मुसलमान हो जाए, बल्कि ये है कि जमीन पर किसी बातिल कानून को बाकी न रहने दिया जाए। चुनाचा कुरान की आयात जिहाद सूरह अनफाल आयत नंबर 39, और उनसे लड़ो यहाँ तक कि फितने यानी कुफ्र जुल्म का गलबा न रहे और सारा दीन अल्लाह के लिए हो जाए। फिर अगर वो बाज आए तो उनके साथ तजावुज नहीं सिवाय जालिमों के। सूरह अनफाल आयत नंबर 39, सूरह तौबा आयत नंबर 29। इनसे लड़ो जो रोज़े आखिरत पर ईमान नहीं रखते और वो चीज़ हराम नहीं जानते जो अल्लाह और उसके रसूल ने हराम की हैं, और दीन हक नहीं मानते। अहले किताब में से उनसे लड़ो जब तक वो हाथ से जिजिया न दें और जलील होकर दीन की सरबरस्ती तस्लीम न करें। सूरह तौबा आयत नंबर 29 ये वाज़ेह करती हैं कि इस्लाम ईमान के मामले में आज़ादी और कानून के मामले में जबर इलाही दोनों को जमा करता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, खुलफाए राशिदीन का तर्ज अमल और इस्लामी फतूहात सब इस हकीकत पर शाहिद हैं कि इस्लाम का गलबा दिलों पर ईमान के जरिए और जमीन पर काबू के जरिए कायम किया गया। यूं दीन में कोई जबर नहीं की आयत या तो आयात जिहाद से मंसूख है या ईमान के दायरे तक महदूद है, रियासती निज़ाम के लिए नहीं। ये तहकीक इस बाब में पेश की गई है कि इस्लाम का पैगाम सिर्फ रूहानी या इखलाकी नहीं बल्कि रब्बानी कानून के गलबे का पैगाम है, ताकि ज़मीन पर अल्लाह के सिवा किसी का हुक्म न चले। असल मौजू पर आने से पहले डॉक्टर साहब की एक वीडियो आप देख लें। इकराह फिद्दीन, दीन में कोई जबर नहीं है, यानी यह कि किसी भी शख्स को न कभी जबरन मुसलमान बनाया जाएगा न कभी बनाया गया। इस्तिस्नाआत हो सकते हैं, किसी का जाती कोई अमल हो, फेल हो, किसी ने किया हो। इस्लाम में किसी फर्द को जबरन मुसलमान बनाना हराम है। लेकिन इस आयत का यह मतलब निकाल देना कि निजाम बातिल को भी खत्म करना जो है, इसमें कोई ताकत इस्तेमाल नहीं हो सकती, यह हिमाकत है परले दर्जे की। निजाम बातिल निजाम जुल्म है, एक्सप्लॉइट कर रहा है लोगों को। अल्लाह और बंदों के दरमियान हिजाब बन गया है, पर्दा बन गया है। निजाम को ताकत के साथ खत्म करना फर्ज है मुसलमान का। दीन में कोई जबर नहीं, आयत महले बहस सूरह बकरा आयत नंबर 256। सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि ला इकराह फिद्दीन के बारे में मुफस्सरीन के 3 बड़े अक़वाल पाए जाते हैं। पहला कौल आयत मुहकिम यानी गैर मनसूख है। ये राय जमहूर मुफस्सरीन जैसे इब्ने जरीर तबरी, कुर्तुबी, इब्ने कसीर, शौकानी वगैरह की है। उनके नजदीक मतलब यह है कि इस्लाम कबूल करने पर किसी को जबरदस्ती मजबूर नहीं किया जाएगा, क्योंकि हिदायत वाज़ेह हो चुकी है। दूसरा कौल है आयत मनसूख है। बाज मुफस्सरीन जैसे ज़हाक, सुफियान सौरी, इब्ने ज़ैद वगैरह से मनकूल है कि ये आयत आयात क़ताल व जिहाद से मनसूख है। उनका इस्तेदलाल ये है कि जब जिहाद फर्ज किया गया और मुशरिकीन से क़ताल का हुक्म आया तो ला इकराह फिद्दीन का हुक्म ख़त्म हो गया। तीसरा कौल है जुज़वी तखसीस हुई, मुकम्मल नहीं। बाज़ अहले इल्म ने कहा कि ये आयत अहले किताब के हक में बाकी है कि उनसे जिजिया लेकर उनको उनके दीन पर रहने दिया जा सकता है, लेकिन मुशरिकीन अरब पर यह मनसूख है क्योंकि उनके लिए तौबा या इस्लाम के सिवा कोई रास्ता बाकी नहीं रखा गया। सूरत तौबा आयत नंबर 5। जब हराम महीने गुजर जाएं तो मुशरिकीन को जहां पाओ कत्ल करो, उन्हें पकड़ो, मुहासरा करो, हर कमीन गाह तैयार रखो। फिर अगर वो तौबा कर लें, नमाज कायम करें और ज़कात दें तो उन्हें छोड़ दो, अल्लाह बख्शने वाला रहम करने वाला है। सयाक व नुज़ूल ये आयत सूरत तौबा की उमूमी फिजा में है, जिसके आगाज में एक एलामिया बराए अमान, रद्द मुआहदा और मखसूस कबाइल मुशरिकीन के बारे में बयानात
शामिल हैं। मुफस्सिरीन की तरफ से रिवायत मिलती है कि ये मखसूस हालात यानी खुसूसन मक्का के बाज मुशरिकीन या वो गिरोह जो मुआहदे तोड़ते थे के तनाजुर में आई है। इसके साथ सूरत में आगे आयत नंबर 6 वगैरह ऐसे इरशादात भी हैं जो महफूज पनाहगाह मांगने वालों के बारे में रहमदिली बताते हैं। इस्तदलाल नसख के हक में कायलीन कहते हैं ये आयत वाज़े कताल का हुक्म देती है और इसने आयत बकरा 256 की उमूम को महदूद या मनसूख कर दिया है। इस आयत की सराहत और अमली इतलाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाज़ अहकामात मामलात में को दलील बनाते हैं। रद्द नसख न मानने वालों का मौक़िफ़ सयाक़े सूरत मक्का के मुशरिकीन के साथ मखसूस हालात और मुआहदा शिकनी का हवाला आयत को मखसूस बनाता है, यानी ये आम हुक्म नहीं। सूरह तौबा में आयत नंबर 6 जैसी नुसूस मौजूद हैं जो हिफाजत व मोहलत देती हैं। इससे मालूम होता है कि ये हुक्म मुकम्मल मुतलक नहीं, आम कुरानी उसूल दावत और आयत हिदायत बशमूल ला इकराह के साथ मुआफ़क़त की कोशिश की जाती है। सूरह तौबा आयत नंबर 29 जंग करो अहले किताब में से उन लोगों के खिलाफ जो अल्लाह और रोज़े आखिरत पर ईमान नहीं लाते और जो कुछ अल्लाह और उसके रसूल ने हराम करार दिया है उसे हराम नहीं करते और दीन हक को अपना दीन नहीं बनाते, उनसे लड़ो यहाँ तक कि वो अपने हाथ से जिज़िया दें और छोटे बनकर रहें। ये आयत भी मखसूस हालात या रियासती निज़ाम के बारे में है। इसका मतलब हर फर्द पर जबरन इस्लाम कबूल करवाना नहीं। आयत नंबर 29 में जिजिया और सागर के इक़साम फ़हम में बहस है। फ़ुक़हा ने इसे रियासती मुआहदात और हुकूक गैर मुस्लिम अक़लियत के तनाजुर में देखा जो ज़ाती जबर के मुतरद्दिफ़ नहीं। इस आयत से आम दावा दीन में जबर जायज़ साबित नहीं होता क्योंकि इसका दायरा अमल मखसूस हालात तक महदूद है। सूरत तौबा आयत नंबर 6 हिकमत रहम व पनाह, और अगर किसी मुशरिक ने आपसे पनाह मांगी तो उसको पनाह दो ताकि वो अल्लाह का कलाम सुने, फिर उसे उसकी महफूज राह दिखाओ, ये इसलिए कि वो लोग नादान हैं। अहम नुक्ता, ये आयत सूरह तौबा में सराहतन पनाह व मोहलत देने का हुक्म देती है। इसको नसख दलाइल के खिलाफ हवाला के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, यानी कताल के अहकाम के बावजूद भी मोहलत और पनाह इज्तिमाई उसूल है। इससे ये मौक़िफ़ मजबूत होता है कि कताल की आयत मखसूस हालात मुनाज़ात से मुंसलिक थी, उमूमी दावती उसूल ख़त्म नहीं हुए। मुफस्सिरीन के अलग अलग ज़ाविये और इसका खुलासा मनसूख कहने वाले आयत बकरा 256 की उमूम को लाहक कताल आयात यानी खास तौर पर सूरत तौबा की आयात ने महदूद या मनसूख किया। मरकजी दलाइल लफ्ज़ दीन कुरानी इस्तेमाल में अक्सर का मतलब निज़ाम, हुक्म या कानून भी लिया गया है। इसलिए जब कहा गया कि दुनिया पर अल्लाह का दीन कायम होगा तो मुराद सिर्फ ज़ाती ईमान नहीं बल्कि मजमूई शरीयत व कानून है। आयात कताल जिजिया मसलन वो आयात जो मुशरिकीन या अहले किताब के साथ रियासती कानूनी रवैया बताती हैं, ये जाहिर करती हैं कि इस्लाम का फैलाव एक रियासती कानूनी सतह पर भी था, यानी ज़मीन पर अल्लाह के अहकाम नाफिज करना भी मकसूद था। लिहाजा जब ये रियासती अहकाम आए तो ला इकराह फिद्दीन को या तो मनसूख समझा जा सकता है या उसकी हद बंदी करनी पड़ती है, क्योंकि एक सरजमीन पर दो मुतज़ाद कानूनी अहकाम एक साथ नहीं चल सकते, या अल्लाह का निज़ाम चलेगा या बशर का। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बइसत का मकसद आखिरकार हुक्म इलाही का आलमगीरी नफाज है। जब तक ये मुकम्मल न हो कुव्वत का इस्तेमाल लाजिम समझा गया। इस्लाम की तारीख और कुरान करीम में दीन का मफहूम सिर्फ ज़ाती ईमान तक महदूद नहीं रखा गया। इसका एक वाज़े और मौतबर मफहूम निज़ाम कानूनी व हुक्मी भी है। यही वजह है कि जब हम सवाल करते हैं कि क्या दीन में कोई जबर है तो हमें दो सतहें वाज़े करनी होंगी। नंबर 1 ज़ाती इनफरादी ईमान के बारे में ज़बरदस्ती, और नंबर 2 एक माशरे या सरजमीन पर अल्लाह के अहकाम के निफाज के बारे में रियासती कानूनी रवैया। बे लुग़वी कुरानी बुनियाद, कुरान करीम में मुतअद्दिद मकामात पर लफ्ज़ दीन किसी कौम या मलिक के तरीक़ेकार या कानून के मानी में आया है, यानी दीन महज दिल का अमल नहीं बल्कि एक मुनज़्ज़म ज़ाब्ते अमल भी बताता है। इसी बिना पर किसी मुकाम पर बयान ये मिलता है कि किसी मलिक हुकूमत का दीन
مخصوص قوانین کے مطابق ہوتا ہے۔ نیز قرآن میں مالک یوم الدین وغیرہ کے الفاظ سے یہ تصور کہ رب العالمین کا اختیار و حکم ازلی و حتمی ہیں اور ایک دن تمام فیصلے اسی کی طرف جائیں گے، یہ بھی اس راہ کو تقویت دیتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا ایک ہدف زمین پر الہی حکم کا نفاذ بھی تھا۔ جیم، آیات قتال، جزیہ اور حکومتی عمل۔ قرآن میں ایسی آیات بھی موجود ہیں جو ریاستی قوانین، جنگ و امن کے اصول اور اہل کتاب کے ساتھ معاہداتی اصول بتاتی ہیں۔ ان میں صراحت ایسی ہے کہ بعض مفسرین نے کہا کہ جب ایک قوم ریاستی سطح پر اسلام کے دائرے اختیار میں آتی ہے تو اسے یا تو اسلامی ضوابط کے تحت آنا ہوگا یا معاہدہ جزیہ کے ذریعے مخصوص حقوق تسلیم کرنا ہوں گے۔ یہاں مرکز دلائل یہی ہے کہ یہ احکامات ایک سیاسی، قانونی، شہری تنظیم کے متعلق ہیں، نہ کہ محض ذاتی دعوتی ضابطے کے۔ دال، نتیجہ موقت مقدمہ۔ اس بنیاد پر بتایا جا سکتا ہے کہ لا اکراہ کے مطابق تشریح یعنی کسی انسان کو ذاتی طور پر جبراً ایمان دلوانا ہمیشہ قرآن و سنت کی روح کے خلاف ہے، مگر جب بحث ریاست، قانون اور سرزمین کی حاکمیت کی ہو تو قرآن کی سیاسی قانونی آیات کو بھی مد نظر رکھنا لازم ہے۔ اس سے یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ دین میں کوئی جبر نہیں، یہ ایک طرح سے سطحی بیان ہے۔ ایک مفصل نظریہ جس میں لغت، سیاسی سیاق اور تاریخ عمل شامل کی جائے تبھی مکمل تصویر سامنے آئے گی۔ سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور نظام الہی کے قیام کی عملی شکل۔ مکی دور، دعوت نہ کہ قانون۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں 13 برس تک محض دعوتی اور فکری جہاد کیا، نہ آپ نے تلوار اٹھائی، نہ کوئی ریاست قائم کی۔ یہ دور لا اکراہ فی الدین کی اصل روح کا مظہر تھا، دعوت و بیان، دلائل و حکمت۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے نبی اپنے رب کے راستے کی طرف دعوت دو، حکمت اور عمدہ نصیحت کے ساتھ، اور لوگوں سے مباحثہ کرو ایسے طریقے پر جو بہترین ہوں۔ تمہارا رب ہی زیادہ بہتر جانتا ہے کہ کون اس کی راہ سے بھٹکا ہوا ہے اور کون راہ راستے پر ہے۔ سورہ نحل آیت نمبر 125۔ یہاں مقصد قلبی ایمان کا قیام تھا، نہ کہ سیاسی حاکمیت کا۔ مدنی دور، دین کا قانون بننا۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں ریاست قائم کی تو دین دعوت سے قانون کی طرف منتقل ہوا۔ اب دین صرف ایمان و عقیدہ نہیں بلکہ حکومت و قانون بن گیا۔ قرآن میں فرمایا، جنہیں زمین میں اقتدار دیا جائے وہ اللہ کے احکام نافذ کرتے ہیں۔ سورہ حج آیت نمبر 41۔ یہاں تمکین فی الارض، اقتدار کا ملنا دین کو ریاستی نظام میں بدل دیتا ہے۔ پہلا عملی اصول، جہاد بالسیف یعنی تلوار سے جہاد۔ مدنی دور میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جنگ کرو اہل کتاب میں سے ان لوگوں کے خلاف جو اللہ اور روز آخرت پر ایمان نہیں لاتے اور جو کچھ اللہ اور اس کے رسول نے حرام قرار دیا ہے اسے حرام نہیں کرتے اور دین حق کو اپنا دین نہیں بناتے۔ ان سے لڑو یہاں تک کہ وہ اپنے ہاتھ سے جزیہ دیں اور چھوٹے بن کر رہیں۔ سورہ توبہ آیت نمبر 29۔ یہ آیت صاف اعلان ہے کہ جن اقوام نے اللہ کے دین یعنی قانون الہی کو تسلیم نہیں کیا ان کے ساتھ قتال کیا جائے، یہاں تک کہ وہ جزیہ دے کر اسلامی قانون کی ماتحتی قبول کریں۔ یہاں مقصد جبری ایمان نہیں بلکہ الہی نظام کی بالادستی ہے، یعنی دین یعنی قانون یعنی حکم، اور اس حکم کا جاری ہونا ریاستی فریضہ ہے۔ لا اکراہ فی الدین سیاق و تخصیص۔ اس موقع پر آیت لا اکراہ فی الدین کا محل محدود ہو گیا۔ نجی ایمان پر جبر نہیں، یعنی دل سے کفر چھوڑنے پر کسی کو مجبور نہیں کیا جائے گا، لیکن اجتماعی نظم میں اب بشر کا حکم نہیں چلے گا، زمین پر اللہ کا قانون نافذ ہوگا۔ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے اس وقت تک قتال کروں جب تک وہ اس بات کی گواہی نہ دیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں۔ بخاری اور مسلم۔ یہ قتال ایمان پر جبر نہیں بلکہ سیاسی و قانونی غلبے کی جدوجہد ہے۔ فتح مکہ، قانون کا غلبہ، عقیدے پر جبر نہیں۔ فتح مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا نقطۂ عروج تھا۔ یہاں دو اصول بیک وقت ظاہر ہوئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکومت الہیہ قائم کر دی، یعنی اللہ کا حکم اب مکہ میں نافذ ہو گیا، مگر آپ نے عقیدہ قبول کرنے پر کسی کو مجبور نہیں کیا، حتیٰ کہ اہل مکہ کو عام معافی دی، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ یہاں دین میں جبر نہیں
निजी सतह पर बाकी रहा, लेकिन सियासी सतह पर अल्लाह का हुक्म नाफिज हो गया। यहूद व नसारा के साथ कानूनी रवैया। मदीना में यहूदी कबाइल के साथ जब उन्होंने रियासती बगावत की तो अल्लाह ने हुक्म दिया, सूरह तौबा आयत नंबर 29, उन्हें ईमान पर मजबूर नहीं किया गया, लेकिन इस्लामी कानून के तहत जिजिया देने पर मजबूर किया गया। इसी तरह रियासत में दोहरा कानून खत्म कर दिया गया। जमीन पर एक ही हुक्म रहेगा, अल्लाह का। यही वो मुकाम है जहां जमहूर मुफस्सिरीन के मुताबिक ला इकराह का इतलाक खत्म या महदूद हुआ। खुलफाए राशिदीन, इसी तसव्वुर का तसलसल। हजरत अबू बकर का कताल मुर्तदीन, ये ईमान की जबरदस्ती नहीं थी बल्कि रियासती नज्म का तहफ्फुज था। जो लोग ज़कात देने से इनकार कर रहे थे उनके साथ आपने फरमाया, अगर वो एक रस्सी भी रोकें जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में देते थे तो मैं उनसे कताल करूंगा। ये इस बात की अमली दलील है कि इस्लामी हुकूमत में हुक्म अल्लाह का ही चलेगा, हुआ कोई ईमान रखे या न रखे। दीन का मतलब हुक्म, कानून, निज़ाम इलाही। ला इकराह, निजी ईमान की आज़ादी। आयात जिहाद व जिजिया, रियासती कानून का निफाज। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खुलफा दीन को हुकूमत के दर्जे तक ले गए, लिहाजा ये कि दीन में कोई जबर नहीं, आयत मंसूख या महदूद है, क्योंकि अब अल्लाह का कानून जमीन पर गालिब होना है और किसी इंसान का कानून अल्लाह के मुकाबिल नहीं रह सकता। ये ताबीर, तफसीर, सीरत और फ़ुक़हा तीनों के दरमियान एक मंतिकी रब्त कायम करती है। फ़की नताइज और उसूली दलाइल, जिजिया, इर्तिदाद और इस्लामी हुकूमत के तहत गैर मुस्लिमों के अहकाम। फ़की नताइज और उसूली दलाइल, दीन में जबर नहीं, निजी अकीदा, रियासती कानून नहीं। फ़ुक़हा और मुफस्सिरीन का एक उसूली फ़र्क हमेशा रहा है कि ईमान दिल का मामला है, जबकि दीन कानून व निज़ाम, माशरती और रियासती नज़्म का मामला है। इसलिए ला इकराह फिद्दीन की आयत अगर निजी अकीदे पर सादिक आती है तो इससे रियासती कानून में नरमी या इख्तियारी इताअत का जवाज नहीं निकलता। अब जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया, इनसे जंग करो यहाँ तक कि फितना खत्म हो जाए और दिन पूरा अल्लाह के लिए हो जाए, सूरह अनफाल आयत नंबर 39, तो इसका मफहूम यही था कि जमीन पर अल्लाह के सिवा किसी का कानून न चले। यहाँ दीन हुक्म व कानून है, न कि जाती ईमान। फ़की तकसीम, ईमान की आज़ादी बमुकाबला हुकूमत की इताअत। फ़ुक़हा इस्लामी में दो दायरे हैं, दायरे तोज़ी, हुक्म। ईमान व अक़ीदा दिल का मामला। कबूल इस्लाम में जबर नहीं, ला इकराह फिद्दीन। रियासत व कानून ज़ाहिरी निज़ाम हुक्म, इताअत कानून इलाही वाजिब, आयात जिहाद व जिजिया। यानी इस्लाम दिलों पर नहीं, जमीन पर अल्लाह का हुक्म कायम करता है। अगर कोई काफिर ईमान नहीं लाना चाहता तो वो जिजिया देकर इस्लामी कानून की मातहती कबूल करे। ये जबरी ईमान नहीं बल्कि जबरी कानून है और यही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खुलफाए राशिदीन के फैसलों में नजर आता है। आयत जिजिया का फ़की मफहूम, ये आयत यानी सूरह तौबा आयत नंबर 29, ये आयत रियासती बरतरी और सियासी जबरे को जाहिर करती है, न कि अकीदा का जबरे। यानी ईमान पर किसी को मजबूर नहीं किया गया, लेकिन इस्लामी हुकूमत के तहत रहना लाजिम है। जिजिया दरअसल रियासती तस्लीम की अलामत है कि हम अल्लाह के कानून के ताबे हैं। इमाम कुर्तुबी ने इस पर फरमाया, अल्लाह ने हुक्म दिया कि उनसे लड़ो यहाँ तक कि वो जिजिया दें। इससे वाज़ेह है कि कुफ्र बाकी रह सकता है मगर इस्लामी कानून की मातहती लाजिम है। इर्तिदाद का हुक्म, दलील के दीन में कानून पर जबर लाजिम है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, जो अपना दीन बदल दे यानी इस्लाम छोड़ दे उसे कत्ल करो। ये हुक्म साफ जाहिर करता है कि इस्लाम में अकीदा इख्तियार करना तो आज़ाद है मगर तर्क करना जुर्म है। क्यों? क्योंकि इस्लाम में दीन सिर्फ अकीदा नहीं बल्कि रियासती शिनाख्त भी है। इसके छोड़ने से निज़ाम कानून टूटता है। लिहाजा फ़की तौर पर इर्तिदाद या रियासत से गद्दारी, यही उसूल दीन यानी कानून की ताबीर की तायद करता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खुलफाए राशिदीन का अमल। हजरत अबू बकर और मुर्तदीन, जब कबाइल ने ज़कात देने से इनकार किया तो हजरत उमर ने फरमाया कि कैसे लड़ोगे इन लोगों से जो ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं। अबू बकर ने कहा, अल्लाह की कसम अगर इन्होंने मुझसे एक रस्सी भी रोक ली तो जो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देते थे तो मैं उसी के सबब उनसे जंग करूंगा। यहाँ अबू बकर का मौकफ साफ था, वो ईमान पर नहीं बल्कि कानून की खिलाफ वर्जी पर लड़े। ज़कात दीन, अल्लाह के हुक्म की इताअत, इनकार
دین الہی کے نظام سے بغاوت۔ یہ قتال فی سبیل اللہ اسی تصور کے تابع تھا کہ زمین پر اللہ کے حکم کے سوا کسی کا قانون نہیں چلے گا۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد دین کا غلبہ۔ سورہ توبہ آیت نمبر 33۔ وہ اللہ ہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا ہے تاکہ اسے پوری جن سے دین پر غالب کر دے، خواہ مشرکوں کو یہ کتنا ہی ناگوار ہو۔ یہ آیت مقصد بعثت واضح کرتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف تبلیغ کے لیے نہیں آئے تھے بلکہ اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے آئے تھے۔ دین میں کوئی جبر نہیں، نجی سطح پر ایک اخلاقی اصول ہے، لیکن زمین پر اللہ کے قانون کا غلبہ دین کا حتمی مقصد ہے۔ دین کا مطلب قانون اور حکم ہے، ایمان اس کا جز ہے۔ نجی عقیدہ میں جبر نہیں، لیکن ریاستی قانون میں اللہ کے حکم سے انحراف جائز نہیں۔ آیات جہاد و جزیہ سے معلوم ہوتا ہے کہ لا اکراہ کی اطلاق کی وسعت ختم یا محدود کر دی گئی۔ ارتداد کی سزا اور جزیہ کا نظام اس بات کی دلیل ہے کہ قانونی جبر دین کا حصہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور خلفائے راشدین کا عمل اس مفہوم کی واضح تائید کرتا ہے۔ اسلام تلوار کے زور پر پھیلا یا اسلام میں مذہبی آزادی نہیں۔ جدید اعتراضات کا علمی اور قرآنی جواب۔ اعتراض کا خلاصہ۔ مستشرقین اور لبرل مفکرین کا اعتراض یہ ہے، اگر اسلام میں دین میں کوئی جبر نہیں، سورہ بقرہ آیت نمبر 256 کا اصول ہے، تو پھر جہاد، جزیہ، ارتداد کی سزا اور غیر مسلموں سے قتال کا حکم کس لیے؟ یہ اعتراض کیے جاتے ہیں اسلام پر۔ یہی وہ سطحی اور ظاہری مغالطہ ہے جس نے مسلمانوں کے ایک طبقے کو دفاعی پوزیشن میں لا کھڑا کیا۔ ہاں، علماء کرام بھی ان کے بہکاوے میں آ گئے تھے اور کہنے لگے نہیں ہم نے ہمیشہ دفاعی جنگ کی ہے۔ یہی وہ سطحی اور ظاہری مغالطہ ہے جس نے مسلمانوں کے ایک طبقے کو دفاعی پوزیشن میں لا کھڑا کیا۔ پھر انہوں نے جلدی میں یہ کہنا شروع کر دیا کہ اسلام نے صرف دفاعی جنگیں لڑی ہیں، اسلام نے کبھی حملہ نہیں کیا، اسلام میں کوئی جبر نہیں۔ حالانکہ یہ قرآن و سنت کے بیانیے سے مطابقت نہیں رکھتا۔ اسلام نے صرف دفاع نہیں کیا بلکہ اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے قتال کا حکم دیا۔ غلطی کی جڑ دین کو صرف ایمان سمجھ لینا ہے نا۔ آیت لا اکراہ فی الدین، اس لفظ میں لوگوں نے غلطی کی ہے، دین کو صرف ایمان سمجھ لینا، یہی غلطی کی جڑ ہے۔ اصل مغالطہ یہ ہے کہ دین کو صرف ذاتی عقیدہ سمجھ لیا گیا، حالانکہ قرآن میں دین بار بار قانون، نظام اور اقتدار کے معنی میں آیا ہے، جیسے سورہ یوسف آیت نمبر 36، آیت نمبر 76، اور وہ اپنے بھائی کو عزیز مصر کے دین کے مطابق روک نہیں سکتے تھے۔ یہ آیت ہے، لفظ دین آیا ہے قانون کی جگہ پہ، عزیز مصر کے دین کے مطابق، یعنی عزیز مصر کا جو قانون تھا اس کے مطابق وہ اپنے بھائی کو روک نہیں سکتے تھے۔ اسی طرح مالک یوم الدین، یعنی فیصلے اور جزا کے دن کا مالک، قانون کا دن۔ لہذا دین میں کوئی جبر نہیں کو اگر ہم قانون کے معنی میں لیں تو یہ آیت منسوخ یا محدود ہے، کیونکہ بعد میں قرآن نے قتال، جزیہ اور نفاذ حکم الہی کا واضح حکم دیا۔ قرآن کی ترتیب، تبلیغ سے غلبے تک، قرآن کریم میں دعوت سے جہاد تک ایک تدریجی نظام ہے۔ مرحلہ، نوعیت، مثال، مکی دور صرف دعوت، صبر، تحمل اور مدنی ابتدائی دور، اجازت قتال، مدنی اواخر دور، فرض قتال، کتب علیکم القتال، غلبہ و نفاذ، حکم قتال۔ یہی وجہ ہے کہ آیت لا اکراہ فی الدین مکی یا ابتدائی مدنی سیاق میں آئی جب اسلام کو غلبہ حاصل نہیں تھا، لیکن جب ریاست قائم ہوئی اور قانون الہی کا نفاذ شروع ہوا تو جبر کے خاتمے کا حکم نہیں بلکہ اللہ کے حکم کے غلبے کا حکم نازل ہوا۔ اسلام تلوار سے نہیں بلکہ قانون سے پھیلا۔ یہاں ایک نہایت اہم فرق ہے، اسلام تلوار سے پھیلا یہ الزام ہے، اسلام اللہ کے قانون کے غلبے سے پھیلا یہ حقیقت ہے۔ اسلام نے کسی کو ایمان لانے پر مجبور نہیں کیا، لیکن اسلام نے کسی کو اللہ کے قانون سے آزاد نہیں چھوڑا۔ جب اسلامی حکومت کسی علاقے میں داخل ہوتی تھی تو 3 آپشن دیے جاتے تھے۔ نمبر 1، اسلام قبول کرو، برابری کے حقوق پاؤ۔ نمبر 2، جزیہ دو، اسلامی قانون کی ماتحتی قبول کرو۔ اور پھر اس کے بعد اس کی کافی ڈیٹیل ہے، اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا۔ ڈیٹیل یہ ہے کہ اسلامی ریاست تمہاری حفاظت کرے گی اور بہت سارے حقوق ہیں۔ پھر نمبر 3، انکار، قتال۔ انکار کرو گے تو آؤ لڑو ہم سے اور مرو۔ یہ مذہب کا نہیں بلکہ ریاستی نظام کا معاملہ تھا۔ اسی کو قرآن نے فرمایا، یہاں تک کہ وہ اپنے ہاتھ سے جزیہ دیں اور چھوٹے بن کر رہیں۔ سورہ توبہ آیت نمبر 29۔ دفاعی جنگ کا نظریہ، ناقص اور کمزور جواب۔ یہ کہنا کہ اسلام نے صرف دفاعی جنگیں کی، یہ دراصل ضعف فکری اور غیر مسلم بیانیے کے دباؤ کا نتیجہ ہے۔
اگر اسلام صرف دفاعی جنگ کرتا تو مکہ و مدینہ سے باہر قیصر و کسریٰ کے خلاف جہاد کیوں کیا جاتا؟ اگر صرف دفاع مقصود تھا تو سورہ توبہ میں عام قتال کا حکم کیوں دیا گیا؟ اسلام کا جہاد دو پہلو رکھتا ہے۔ پہلو مقصد حکم ہے، دفاعی جہاد ظلم اور حملے کے جواب میں، لہٰذا یہ کہنا کہ اسلام صرف دفاع ہے قرآن کے بیان سے متصادم ہے۔ ایمان پر جبر نہیں مگر قانون پر جبر ہے، یہ اسلام کا اصل توازن ہے۔ معاملہ آزادی یا جبر ہے۔ اسی فرق کو نہ سمجھنے کی وجہ سے آج کے مسلمان اسلام کو نرم مذہب ثابت کرنے کے لیے اس کی روح کو کمزور کر بیٹھے ہیں۔ اسلام قلبی آزادی دیتا ہے مگر عملی اطاعت اللہ کے لیے لازم کرتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے ثبوت۔ صلح حدیبیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کافروں پر ایمان کا جبر نہیں کیا۔ فتح مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عملاً قتال کیا، بت توڑے، نظام بدلا مگر ایمان پر جبر نہیں کیا۔ غزوہ تبوک مقصد دفاع نہیں تھا بلکہ روم کی طاقت کے خلاف پیش قدمی تھی، یعنی دین کا غلبہ۔ یہی توازن ہے، ایمان کی آزادی پلس قانون میں جبر، مکمل دین۔ غیر مسلموں کے پروپیگنڈا کا رد۔ اسلام نے تلوار سے مذہب پھیلایا ہے، غلط ہے۔ اسلام نے تلوار سے ظلم، شرک اور باطل نظام ختم کیا، درست ہے۔ اسلام نے کہا اللہ کا قانون غالب ہو کر رہے گا چاہے مشرکین کو کتنا ہی ناگوار گزرے۔ سورہ توبہ آیت نمبر 32۔ لا اکراہ فی الدین ایمان کے معاملے میں آزادی کا اصول ہے، مگر قاتلہم حتی یکون، مگر زمین پر اللہ کے قانون کے غلبے کا حکم ہے۔ اس آیت کا عمومی مفہوم بعد کی آیات سے منسوخ یا محدود ہو گیا۔ اسلام تلوار سے نہیں بلکہ اللہ کے نظام عدل و قانون کے نفاذ سے پھیلا۔ اسلام میں ایمان پر اختیار اور قانون پر جبر دونوں جمع ہیں، اور یہی عدل الہی کا توازن ہے۔ تاریخی و عملی شواہد۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور خلفائے راشدین کے دور سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت دین کا غلبہ، نہ صرف تبلیغ۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان، وہ اللہ ہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اسے پوری جنس دین پر غالب کر دے، خواہ مشرکوں کو یہ کتنا ہی ناگوار ہو۔ سورہ توبہ آیت نمبر 33۔ یہ آیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کو بالکل واضح کر دیتی ہے تاکہ اللہ کا دین تمام دینوں پر غالب کر دیا جائے۔ یہاں غالب کر دینا محض فکری غلبہ نہیں بلکہ سیاسی، قانونی اور عسکری غلبہ مراد ہے۔ جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے قتال کروں یہاں تک کہ وہ لا الہ الا اللہ کہیں، بخاری اور مسلم۔ یہاں مقصد دعوت زبان نہیں بلکہ نفاذ حکم الہی ہے۔ جب تک باطل نظام قائم رہے گا قتال جاری رہے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مقصد بعثت ابھی پوری نہیں ہوئی ہے۔ مقصد بعثت یہ ہے کہ پوری روئے زمین پر اللہ کا حکم جاری ہو، اور یہ مقصد بعثت ایک دن پوری ہو کر رہے گی، اس کے بعد قیامت۔ مکی دور صرف تبلیغ، صبر اور حکمت۔ مکہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف دعوت اور صبر کا حکم تھا۔ اس دور میں ریاست نہیں تھی، اس لیے لا اکراہ فی الدین جیسی آیت کا اطلاق اس ماحول پر فطری تھا۔ لیکن جب ریاست مدینہ میں قائم ہوئی تو دعوت سے جہاد کی طرف منتقلی ہوئی۔ مدنی دور، نفاذ شریعت اور جہاد۔ مدینہ پہنچنے کے بعد پہلی مرتبہ یہ حکم نازل ہوا۔ سورہ حج آیت نمبر 39۔ اجازت دی گئی ہے ان لوگوں کو جن کے خلاف جنگ کی جا رہی ہے، کیونکہ وہ مظلوم ہیں اور اللہ یقیناً ان کی مدد پر قادر ہے۔ پھر رفتہ رفتہ حکم بڑھتا گیا۔ یہ تدریجی ترتیب اس بات کی علامت ہے کہ اسلام کا مقصد دفاع نہیں بلکہ اللہ کے حکم کا غلبہ ہے۔ غزوات نبوی صرف دفاعی نہیں بلکہ دعوتی و انقلابی۔ غزوہ بدر یہ پہلی جنگ تھی جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ قریش کی ریڑھ کی ہڈی ہے، اگر یہ ٹوٹ گئی تو شرک کی کمر ٹوٹ جائے گی۔ یعنی جنگ کا مقصد شرک کا خاتمہ تھا، محض بدلہ نہیں۔ غزوہ احد و خندق یہ دونوں دفاعی جنگیں تھیں، لیکن ان کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب ہم ان پر حملہ کریں گے، وہ ہم پر نہیں۔ بخاری شریف۔ صلح حدیبیہ کے بعد دعوت و غلبہ کا مرحلہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیصر، کسریٰ اور نجاشی کو خطوط لکھے، دعوت کے ساتھ سیاسی چیلنج بھی دیا، اسلام قبول کرو سلامت رہو گے، ورنہ تمہارا گناہ تمہارے رعایا پر بھی ہوگا۔ بخاری کتاب الجہاد۔ کچھ خطوط ایسے ہیں کہ جس میں کھلا چیلنج ہے، سلامت رہو گے، برعکس اس کے ہمارا لشکر تمہاری حکومت کو کچل دے گا، اسلام قبول کرو گے تو حکومت تمہارے پاس ہی رہے گی۔ 8 خطوط ہیں، الگ الگ موضوع ہیں سب کے، کسی کے ساتھ نرم رویہ، کسی کے ساتھ سختی،
चैलेंज है ये। पानी में कंकर मारेंगे तो लहर तो उठेगी, आप चैलेंज करोगे तो सामने वाला लड़ने के लिए तो आएगा। ये दिफाई जंग नहीं है, खुला चैलेंज है। ये दावत दरअसल हुकूमतों को इलाही निजाम के ताबे होने की दावत थी, न कि सिर्फ मजहब बदलने की। ग़ज़वे तबूक ये कतार रूमी सल्तनत के खिलाफ था, जबकि रूमियों ने मुसलमानों पर कोई हमला नहीं किया था। ये वाज़ेह दलील है कि इस्लाम सिर्फ दिफाई नहीं बल्कि पेशकदमी करने वाला दीन है। फतह मक्का ईमान पर नहीं कानून पर गलबा। फतह मक्का के वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ तुम आज़ाद हो, यानी ईमान पर कोई जबरे नहीं किया, लेकिन साथ ही सारे बुत तोड़ दिए। काबा में सिर्फ अल्लाह का नाम बाकी रखा और ऐलान किया जजीरे अरब में 2 दिन जमा नहीं रह सकते। ये हुक्म वाज़ेह तौर पर कानूनी जबरे की दलील है कि जमीन पर अल्लाह के सिवा किसी दीन की हुकूमत नहीं। खुलफाए राशिदीन का तर्ज अमल, हजरत अबू बकर जंग इर्तिदाद, जब बाज कबाइल ने ज़कात देने से इनकार किया तो उनसे जंग की। ये ईमान की जंग नहीं बल्कि कानूनी बगावत के खिलाफ जिहाद था। हजरत उमर फतुहाते इराक व शाम, हजरत उमर के दौर में रोम व फारिस पर जिहाद किया गया। ये जंगे दिफाई नहीं थी बल्कि दावत कानूनी इलाही की थी। इब्न कसीर लिखते हैं, उमर बिन खत्ताब की राय ये थी कि कुफार से कताल इसलिए किया जाए ताकि अल्लाह के दीन को गालिब और जाहिर किया जा सके। अल बिदाया व निहाया जिल्द 7 सफ़र 77। हजरत उस्मान व अली दाखिली नज़्म की जंगे, उनके दौर में भी कताल का मकसद निज़ाम इलाही को कायम रखना था, न कि किसी की जाती हुकूमत। इस्लामी फतुहात दीन का गलबा न कि लूट मार। मिस्र, शाम, इराक, ईरान, खुरासान, शुमाली अफ्रीका, इन तमाम इलाकों में इस्लामी फौजें काफिरों के हमले के जवाब में नहीं बल्कि अल्लाह के हुक्म के नफाज के लिए दाखिल हुई। उन इलाकों के लोगों को 3 ऑप्शन दिए गए, इस्लाम कबूल करो, जिजिया दो, जंग करो। यहाँ कुरान के कानून अतौबा 29 की अमली शक्ल थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खुलफा का मकसद अदल इलाही का कयाम। इस्लामी जिहाद का मकसद लोगों को गुलाम बनाना नहीं बल्कि अल्लाह के सिवा हर बातिल कानून से निजात दिलाना था। फितना बातिल निजाम, दीन हुक्म इलाही। लिहाजा जब तक जमीन पर अल्लाह का हुक्म नाफिज ना हो जिहाद जारी रहेगा। खुलासे कलाम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिशन गलबे दीन था, सिर्फ तबलीग नहीं। मक्की दौर में सब्र, मदनी दौर में कताल, ये तदरीजी निजाम था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिहाद का मकसद जमीन से बातिल कानून का खात्मा था। फतेह मक्का ने साबित किया कि ईमान पर जबरे नहीं मगर कानून पर जबरे लाजिम है। खुलफाए राशिदीन ने जिहाद को निफाज़े हुक्म इलाही का जरिया समझा। इस्लाम की फतुहात रियासती गलबे के लिए थी, न कि दिफाई। ला इकराह फिद्दीन का मतलब ईमान की आज़ादी है, जबकि कातलुहुम का मतलब कानूनी जबरे है।